वालेकुम सलाम। सबसे पहले वाह मैं उर्दू के ताल्लुक़ से एक 4 लाइन। जी इरशाद इरशाद। हम अहले ज़ुबां है हमें गम होता रहा है। अच्छा हम अहले ज़ुबां है हमें गम होता रहा है, वादों ही से बस हम पे करम होता रहा है। बहुत अच्छे। वादों ही से बस हम पे करम होता रहा है। कोई भी हुकूमत बने इस देश में बम्बू, हर दौर में उर्दू पे सितम होता रहा है। बेशक, हर दौर में बेशक। उर्दू पे सितम होता रहा है। बेशक होता रहा। अब ये यहाँ से अपनी औकात पे आ जाता हूँ। आइए आइए पहले आ जाइए। अच्छा भूतीज बोल रहे हैं चीचा। आओ। बीवी अगर फर्ज कीजिए मायके चले गई तो मियाँ कैसे खुशियाँ बांटते हैं, जरा गौर से सुनो चीचा। जी इरशाद इरशाद। अपना तजुर्बा बयान कीजिए। तन्हाइयों में अपना वक्त अच्छा काट रही, अच्छा तन्हाइयों में अपना वक्त अच्छा काट रही, बीवी गई है मैके मियाँ खुशियाँ बांट रही। वाह। बीवी पकाई मुर्ग तो 100 एतराज थे, अच्छा अब दाल पड़ोसन की मजेले को चाट रही। वाह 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 वाह। क्या क्या तजुर्बे हैं सब आपके। वाह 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 वाह। शौहर के गाल पर कोई मच्छर था पुरसुकून। अच्छा शौहर के गाल पर कोई मच्छर था पुरसुकून, थप्पड़ लगाया बीवी ने ये उसका था जुनून। जी थप्पड़ लगाया बीवी ने ये उसका था जुनून, पूछी वजह तो बम्बू ये बीवी ने कह दिया, मेरे अलावा चूसे ना कोई तुम्हारा खून। वाह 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 वाह। ये आजकल नौजवान लड़के, खैर यहाँ तो नहीं है, सबके सरों पर टोपियाँ देख के इतनी खुशी होती। जी हमारे हैदराबाद के ताल्लुक़ से कह रहा हूँ कि बड़े बड़े बाला, कानों में बालियाँ, तो उनके ताल्लुक़ से एक मुफीद मशवरा है, जरा गौर से सुनिए साहब। इरशाद इरशाद। जो काम औरतों का है वो तुम संभाल लो। जी जो काम औरतों का है वो तुम संभाल लो, बाला बढ़ाओ मांग में झूमर निकाल लो। ओहो बाला बढ़ाओ मांग में झूमर निकाल लो। जब नौजवानों सोने की जंजीर पहने हो, गले में काली पोत का लच्छा भी डाल लो। वाह वाह वाह। अच्छा मशवरा है। वाह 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 वाह। अच्छा मशवरा है। ये बीवी शक कैसा करती। अच्छा दफ्तर से मैं आ जाऊं तो बीवी का है ये हाल। ओहो। दफ्तर से मैं आ जाऊं तो बीवी का है ये हाल, कपड़ों में मेरे ढूंढती है रोज कोई बाल। कपड़ों में मेरे ढूंढती है रोज कोई बाल। वाह। एक रोज कोई बाल नहीं मिल सका तो बोली, शायद किसी गंजी को बनाया है अपना माल। वाह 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 वाह। दिल सीने में रख ले को भी दिल का लगाना नहीं आता। वाह। मुत्तुरिया साहब से ताल्लुक से बोल रहा हूँ मैं। जी इरशाद दिल इरशाद। सीने में रख ले को भी दिल का लगाना नहीं आता। अच्छा। अच्छे खासे हट्टे कट्टे वजन उठाना नहीं आता। अच्छा औरतों से बस दिल लगी करते हैं, शादी के नाम से घबराते हैं, खाली मामू कन्ने बनते हैं, पतंग उड़ाना नहीं आता। हाय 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 हाय। वाह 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 वाह। ये कुत्ते के ताल्लुक से सरकार आज तक कई गज़लें सुने होंगे, सब सुने होंगे। मेरा मशवरा ज़रा गौर से सुनिए। जी इरशाद इरशाद। कुत्ते के ताल्लुक से, कुत्ता हमेशा ज़मीन पे पेशाब नहीं करता, अच्छा पैरों पे कर देता है, इधर उधर दीवारों पे कर मगर देता, ज़मीन पे नहीं खम्भे करता। पे कर देता, बम्बू ज़रा पे कर गौर देता। से सुनिए साहब इसका। जी इरशाद। पूछी वजह दीवार है क्यों तुझको पसंदीदा। जी जी जी। पूछी वजह दीवार है क्यों तुझको पसंदीदा, कुत्ते ने कहा खौफ मेरे दिल में है जिंदा। अच्छा कुत्ते ने कहा खौफ मेरे दिल में है जिंदा, इस वास्ते जमी को मैं करता नहीं गंदा, सिजदे में सर को रखता है अल्लाह का बंदा। बंदा। वाह सिजदे में वाह सर को वाह रखता वाह। है अल्लाह का बंदा। वाह वाह वाह। ये मगर इंसान आधी रात करता को आप कभी सेकंड शो फिल्म देख के आए तो आधी रात को भौंकना शुरू करता हूँ उन्हें कुत्ता, उसकी वजह क्या है जरा गौर से सुन। बोलिए सर। बख्शी है शब खुदा ने राहत के वास्ते, जी।
بخشی ہے شب خدا نے راحت کے واسطے، پر آخری پہر ہے اطاعت کے واسطے، واہ پر آخری پہر ہے اطاعت کے واسطے، کتے کے بھونکنے کا سبب بے سبب نہیں، تجھ کو جگا رہا ہے عبادت کے واسطے، تجھ کو جگا رہا ہے عبادت کے واسطے۔ اور فقیر کو دیکھ کے بھونکنا شروع کرتا ہوں نے اس کے پیچھے پیچھے بھاگتا، وہ کئی کو بھاگتا، ذرا غور سے سنو سر۔ صدا نہ دینا ہر ایک در پہ رہنما سے مانگ، واہ صدا نہ دینا ہر ایک در پہ رہنما سے مانگ، دینے والا خوش ہو جائے ایسی ادا سے مانگ۔ واہ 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 مانگنے والے ساحل سے کتے نے کہا یہ بھونک کے، بندے سے کیوں مانگ رہا ہے اپنے خدا سے مانگ۔ واہ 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 واہ، خدا سے مانگ۔ اچھا پیغام ہے صاحب، واہ واہ۔ کبھی کبھی اچھی باتیں بھی کر لیتے ہیں آپ، واہ واہ واہ، بہت خوشی کی بات ہے۔ اگر وفاداری سیکھنا ہے تو کتے سے سیکھنا صاحب۔ اچھا بھائی، ملا جو عیش تو مسجد کا راستہ بھول گیا، ملا جو عیش تو مسجد کا راستہ بھول گیا، اچھا رہے گا شاد اگر اس کا در نہ چھوڑے گا، وفا کیا ہوتی ہے کتے سے سیکھیے بمبو، جو بھوکا رہ کے بھی مالک کا گھر نہ چھوڑے گا، واہ بھوکا واہ رہ کے واہ بھی واہ مالک واہ کا گھر نہ واہ، چھوڑے گا۔ ایک دو چار چوے سنا کے میں اپنی جگہ لے لیتا ہوں۔ یہ آج کل ہمیشہ مسلمانوں کو غدار کہتے ہیں، جی تو جی اس کے تعلق سے چار لائن۔ جی، ارشاد ارشاد۔ غداری وطن سے کبھی واللہ نہیں کرتے، آہا، غداری وطن سے کبھی واللہ نہیں کرتے، بھارت کے مسلمان کبھی ایسا نہیں کرتے، نہیں کرتے، بھارت کے مسلمان کبھی ایسا نہیں کرتے، جاتے نہیں ہیں خبر میں بھی غسل کے بغیر، جی جاتے نہیں ہیں خبر میں بھی غسل کے بغیر، اس پاک زمین کو کبھی گندا نہیں کرتے، ارے واہ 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 پاک واہ زمین واہ کو واہ کبھی واہ، گندا نہیں کرتے۔ بہت اچھے بہت اچھے۔ یہ آج کل نوجوان بچے بھٹک جا رہے ہیں، بچے اور بچیاں، اس کے تعلق سے غلط رستوں پہ جا کے پٹے اور پٹیاں بھٹک جا رہی ہیں، غلط رستوں پہ جا کو پٹے اور پٹیاں بھٹک جا رہے ہیں، بڑھاپا دیکھتے ہیں کہ نہیں جوانی میں چپک جا رہی ہیں، اچھا، جوان ہو جا رہے ہیں 10-11 برس میں، دیکھ کو موبائل فون جو میوے جھاڑ پر پکتے تھے اب بھٹی میں پک جا رہے ہیں، واہ بھٹی واہ میں واہ پک واہ جا رہے ہیں۔ واہ واہ، صبح سے آج ایک برقع میری تلاش میں ہے، اچھا، صبح سے آج ایک برقع میری تلاش میں ہے، حسین چاند سا چہرہ میری تلاش میں ہے، بہت اچھا، حسین چاند سا چہرہ میری تلاش میں ہے، جو میری ویسپا کی ٹکر سے مر گیا بمبو، اسی مرحوم کی بیوہ میری تلاش میں ہے۔ ارے واہ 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 واہ، ماں باپ موٹی تازی سے شادی کرا دیے، اچھا، ماں باپ موٹی تازی سے شادی کرا دیے، لائی جہیز خوب تو دل سے دعا دیے، بہت اچھا، میں زندگی کی گاڑی کو کیسے چلاؤں اب، واہ، ویسپا میں میری لاری کا پہیا لگا دیے، واہ ویسپا واہ میں میری واہ لاری کا واہ، پہیا لگا دیے۔ بہت اچھے بہت اچھے، ایک دو یہ آج کل حسین چہروں کے شہروں کے نام بدل دے رہے ہیں، اس کے تعلق سے اپنے عیبوں پہ نقاب کس طرح سے ڈالو گے، جی اپنے عیبوں پہ نقاب کس طرح سے ڈالو گے، کب تلک دل میں تعصب کو بھلا پالو گے، بہت اچھے، اپنے شہروں کے حسین نام بدلنے والوں، ایک دن باپ کا بھی نام بدل ڈالو گے، واہ ایک دن واہ باپ کا واہ بھی واہ نام واہ، بدل ڈالو گے، ایک واہ، دن باپ کا بھی نام بدل ڈالو گے۔ واہ، یہ جب سے کرسی پہ بیٹھے دورے کر رہے ہیں، اس کے تعلق سے ایک چار لائن۔ جی ارشاد ارشاد، ساری دنیا گھوم چکے کچھ اور تمنا باقی ہے، آہا، ساری دنیا گھوم چکے کچھ اور تمنا باقی ہے، جنتا کو وہ بھی بتلا دو دل میں کیا کیا باقی ہے، بہت اچھے، جنتا کو وہ بھی بتلا دو دل میں کیا کیا باقی ہے۔ کتنے مزے کی بات ہے بمبو، بھارت کے اس لیڈر کی سارے دورے ختم ہوئے، ایک دل کا دورہ تو باقی ہے، واہ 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 واہ، اللہ آپ کی تمنا پوری کرے، واہ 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 واہ، بہت اچھے، بس یہ آج کل ایک
یہ چوا ذرا غور سے سنیے، مجھے بہت پسند ہے. صدمے جو گزرتے ہیں زمانے سے چھپانا، واہ صدمے جو گزرتے ہیں زمانے سے چھپانا، ہر راز کبھی غیر کو بمبو ہرگز نہ بتانا. واہ واہ ہر راز کبھی غیر کو بمبو ہرگز نہ بتانا. رونا ہے تو برسات میں جی کھول کر رو لے، اچھا رونا ہے تو برسات میں جی کھول کر رو لے، تاکہ تیرے اشکوں کو دیکھے نہ زمانہ، واہ تاکہ واہ تیرے واہ اشکوں واہ کو دیکھے واہ نہ زمانہ. واہ. اب آخری، آج کل نوجوان لڑکے جی جیسے ہی شادی ہوتی ہے ماں باپ کو جھڑکیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. تو جی. ماں کیا کہہ رہی ہے، ایک غور سے ایک 4 لائن سن لیجیے آپ. یہ ارشاد ارشاد. ماں کہہ رہی ہے، چھینک بھی آئے تجھے تو میں پریشان رہتی تھی، اچھا چھینک بھی آئے تجھے تو میں پریشان رہتی تھی، جاگتی تھی رات بھر تجھ کو سلا دینے کے بعد، جی جی جاگتی تھی رات بھر تجھ کو سلا دینے کے بعد. بیوی کی تائید لے کر جھڑکیاں دیتا ہے اب، واہ بیوی کی تائید لے کر جھڑکیاں دیتا ہے اب. بد دعا کس منہ سے دوں تجھ کو دعا دینے کے بعد، واہ بد دعا واہ کس واہ منہ سے واہ دوں واہ تجھ کو واہ دعا دینے کے واہ. بعد. واقعی بمبو صاحب نے کئی طرز کے اشعار آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہے تھے. کبھی اپنی بیوی کا تذکرہ کیا، کبھی معشوقہ کا تذکرہ کیا، کبھی محبوبہ کا تذکرہ کیا، کبھی منتریوں کی بات اٹھائی، اور کبھی کتے کی بات بھی کی. اور بہت ہی اچھے انداز میں انہوں نے یہ اعلان بھی کر دیا کہ کتا بمبو پر بھی پیشاب کر سکتا ہے. تو میں ان کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. واقعی بہت ہی خوبصورت فکر کا نتیجہ جناب معین انور بمبو صاحب آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہے تھے. محبت کا قرینہ آ گیا ہے، محبت کا قرینہ آ گیا ہے، پھٹے زخموں کو سینہ آ گیا ہے. سلگتی دھوپ ہو بارش کے شبنم، ہر ایک موسم میں جینا آ گیا ہے. حضرات آئیے میں پھر آپ سے ایک گزارش کر رہا ہوں کہ مشاعرے کا ماحول بنائیں. سناٹا مشاعرے کی نشانی نہیں ہے، ہنگامہ مشاعرے کی نشانی ہے. خاموشیاں توڑیے اور اچھے شعر پر زبان سے واہ نہ نکلے تو کم سے کم آہ ضرور کہیے. میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں میل وشارم کی ایک مکمل تاریخ ہے اردو شاعری میں، ایک مکمل، اور بالخصوص مشاعروں کے حوالے سے ایک مکمل تاریخ ہے. آج کیوں سناٹا چھایا ہوا میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس سناٹے کو چیر کر اپنی آوازوں کو بلند کریں گے. تو آئیے اب میں ایک ایسے شاعر کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں جو ایک وقت ایک بہترین نثر نگار بھی ہے، مقالہ نگار بھی ہے، اور بہت ہی خوبصورت شاعر بھی ہے، اور بہت ہی منفرد لب و لہجے میں شعر کہنے کا ہنر جانتا ہے، جس کا تعلق گرم کنڈا سے ہے، جسے ہم سب ڈاکٹر نقی اللہ نقی کے نام سے پہچانتے ہیں. پرزور انداز میں استقبال کریں جناب نقی اللہ نقی صاحب کا. یہ ہوئی نا بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ماشاءاللہ بہت دنوں کے بعد آپ کے دیار میں حاضر ہوا ہوں. بلا تمہید غزل کا مطلب ملاحظہ فرمائیے گا. خواہش نفس پہ ایک وار کرارا کر کے، جی خواہش نفس پہ ایک وار کرارا کر کے جی ہم نے بتلا دیا فاقوں میں گزارا کر کے. ارے واہ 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 واہ. ہم نے بتلا دیا فاقوں میں گزارا کر کے. واہ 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 واہ. چھپ گیا کوئی محبت سے اشارہ کر کے. اچھا. چھپ گیا کوئی محبت سے اشارہ کر کے میں بھی خوش ہوں بتے کافر کا نظارہ کر کے. ارے واہ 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 واہ. میں بھی خوش ہوں بتے کافر کا نظارہ کر کے. خصوصیت کے ساتھ میں ہمارے صاحب قبلہ کی نظر کرتا ہوں. شعر ارشاد ارشاد.
चैन से तुम भी न रह पाओगे दावा है मेरा, वाह वाह चैन से तुम भी न रह पाओगे दावा है मेरा। वाह वसीउल्लाह साहब, जी इरशाद इरशाद। चैन से तुम भी न रह पाओगे दावा है मेरा। वाह तुमने अच्छा न किया मुझसे किनारा करके, वाह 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 तुमने अच्छा न किया मुझसे किनारा करके। वाह वाह। मैं किसी और का हो जाऊं नहीं हो सकता, बेशक मैं किसी और का हो जाऊं नहीं हो सकता। नहीं हो सकता। क्या फैसला है। रख दिया मुझको मेरे दिल में तुम्हारा करके, वाह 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 वाह। रख दिया मुझको मेरे दिल में और जोर अंदाज में इस्तेमाल करें इस शेर का तालियों के साथ। वाह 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 वाह। रख दिया मुझको मेरे दिल में वाह तुम्हारा करके। वाह वाह वाह। याद में तेरी जो आंखों से निकल आए हैं, अच्छा, याद में तेरी जो आंखों से निकल आए हैं, मैंने इन अश्कों को रखा है सितारा करके। वाह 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 वाह। मैंने इन अश्कों को रखा है सितारा करके। वाह। पहले देखा कोई मौसम नहीं आने वाला, मौलाना मोहतरम जी इरशाद। पहले देखा कोई मौसम नहीं आने वाला, वाह। देख लें आप कोई इश्क दोबारा करके। वाह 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 वाह। देख लें आप कोई इश्क दोबारा करके। वाह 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 वाह। रोता रहता है मेरी याद में लम्हा लम्हा, वाह। रोता रहता है मेरी याद में लम्हा लम्हा, जो बहुत खुश है नखी कत्ल तुम्हारा करके। वाह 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 वाह। बहुत खुश है नखी कत्ल तुम्हारा करके। वाह। चंद अशआर। जी इरशाद। प्रोफेसर साहब सामने बैठे हैं, आपकी नजर। ये ठीक है। खुद अपना सब्रो शकेब आजमा रहा हूं मैं। वाह। खुद अपना सब्रो शकेब आजमा रहा हूं मैं। हजार गम है मगर मुस्कुरा रहा हूं मैं। वाह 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 वाह। हजार गम है मगर मुस्कुरा रहा हूं मैं। वाह वाह। शेर हाजिर करता हूं। इरशाद इरशाद। किसी को रंज न पहुंचे वजूद से मेरे। वाह। किसी को रंज न पहुंचे वजूद से मेरे। वाह। तमाम उम्र इसी में लगा रहा हूं मैं। वाह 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 वाह। तमाम उम्र इसी में लगा रहा हूं मैं। शेर हाजिर करता हूं। इरशाद इरशाद। सियाह रात है तन्हाइयां तेरी यादें। सियाह रात है तन्हाइयां तेरी यादें, और अपना वादे उल्फत निभा रहा हूं मैं। अरे क्या बात है। वाह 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 रहा हूं मैं। वाह वाह। सियाह रात है तन्हाइयां तेरी यादें, वाह वाह वाह। और अपना वादे उल्फत निभा रहा हूं मैं। शेर हाजिर करता हूं साहब किबला। जो आ रही हैं मुसलसल ये हिचकियां मुझको, अभी हिचकियां का तस्करा आपने सुना। जी जी जी। जो आ रही हैं मुसलसल ये हिचकियां मुझको, ये लग रहा है उसे याद आ रहा हूं। अरे वाह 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 वाह। ये लग रहा है उसे याद। वाह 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 वाह। ये लग रहा है उसे याद आ रहा हूं। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। बगौर देख रहे हैं मुझे जहां वाले। बगौर देख रहे हैं मुझे जहां वाले। साहब किबला, जब तक आप मुतवज्जा नहीं, शेर नहीं सुनाएगा। बगौर देख रहे हैं मुझे जहां वाले। जी जी। खुद अपने खत्ल पे आंसू बहा रहा हूं मैं। खुद अपने खत्ल पे आंसू बहा रहा हूं मैं। शेर हाजिर करता हूं। चरागे आखिरी शब हूं संभाल लो मुझको। चरागे आखिरी शब हूं संभाल लो मुझको। बुझा बुझा सा हूं बस झिल मिला रहा हूं मैं। वाह वाह वाह। बुझा बुझा सा हूं बस झिल मिला रहा हूं मैं। हर एक मिसरे में दिल का लहू भी शामिल है। हर एक मिसरे में
دل کا لہو بھی شامل ہے نقی جو شعر غزل کے سنا رہا ہوں واہ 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 نقی جو شعر غزل کے سنا رہا ہوں میں بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے غزل کے سنا رہا ہوں بہت خوب بہت خوب واقعی بہت ہی خوبصورت کلام سے جی حالات حاضرہ پہ کچھ شعر سنانے کے لیے جی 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 بندے خدا ہوں میں جی بس اسی سے ڈرتے ہیں اچھا صرف اور صرف اس کی برہمی سے ڈرتے ہیں واہ یہ تنزلی اپنی یہ شکستگی اپنی اچھا یہ تنزلی اپنی یہ شکستگی یہ شکستگی اپنی وہ جو ہم سے ڈرتا تھا ہم اسی سے ڈرتے ہیں ارے واہ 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 وہ واہ جو ہم سے ڈرتا تھا سچائی ہے سچائی ہم اسی سے ڈرتے ہیں سچائی ہے جان چاہے جان لے لو ہاں خون چاہے خون لے لو لے لو جان چاہے جان لے لو خون چاہے خون لے لو عاشق رسول اللہ کب کسی سے ڈرتے ہیں واہ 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 عاشق رسول اللہ کب کسی سے ڈرتے ہیں واہ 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 حالت فلسطین کی جی داستان رقم کرنے جی حالت فلسطین کی داستان رقم کر داستان رقم کرنے جبر و بربریت کے بربری سے ڈرتے ہیں واہ واہ جبر و بربریت کے بربری سے ڈرتے ہیں دوست اور دشمن کا جی ذکر کیا کیا جائے بہت اچھے دوست اور دشمن کا ہاں ہاں ذکر کیا جائے واہ واہ ہم کبھی کبھی اپنے آپ ہی سے ڈرتے ارے ہیں واہ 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 ہم واہ کبھی کبھی اپنے آپ ہی سے ڈرتے ہیں واہ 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 بیٹھتے ہیں اٹھتے ہیں واہ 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 ہم غریب لوگوں میں واہ بیٹھتے ہیں اٹھتے ہیں ہم غریب لوگوں میں زر پرست لوگوں کی دوستی سے ڈرتے ہیں واہ واہ زر پرست لوگوں کی دوستی سے ڈرتے ہیں واہ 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 ناقبول ہے موسم جی ہم کو مہربانی کا اچھا ناقبول ہے موسم ہم کو مہربانی کا ظلمتوں کے عادی ہیں روشنی سے ڈرتے ہیں واہ ظلمتوں کے عادی ہیں واہ روشنی سے ڈرتے ہیں واہ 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 ہر طرف اندھیرا ہے اچھا مفلسی نے گھیرا ہے اچھا غزہ کی حالت یارو یہ ارشاد ہر طرف اندھیرا ہے مفلسی نے گھیرا مفلسی نے ہے گھیرا ہے چھن گئی خوشی اپنی ہم ہنسی سے ڈرتے ہیں واہ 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 چھن گئی واہ خوشی اپنی واہ واہ ہم ہنسی سے ڈرتے ہیں واہ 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 کیا عجب کہانی ہے جی داستان محبت کی جی کیا عجب کہانی ہے داستان محبت کی عاشقوں کی بستی میں عاشقی سے ڈرتے ہیں واہ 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 عاشقوں کی بستی میں واہ واہ عاشقی سے ڈرتے ہیں واہ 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 اے خدا رحم کر دے ہاں ہاں ان پہ تو کرم کر دے بہت اچھے اے خدا رحم کر دے ان پہ تو کرم کر دے ان یتیم بچوں کی بے بسی سے ڈرتے ہیں واہ واہ ان یتیم بچوں کے واہ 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 بے بسی سے ڈرتے ہیں واہ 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 بن کے سب تماشائی ہاں آج کل پوری دنیا کے جو شہنشاہ جی ارشاد بن کے سب تماشائی تماشائی ہاتھ دھر کے بیٹھے ہیں ہائے ہائے بن کے سب تماشائی ہاتھ دھر ہاتھ کے دھر کے بیٹھے ہیں حق پرست شاہوں کی خاموشی سے ڈرتے ارے ہیں واہ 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 خاموشی سے ڈرتے ہیں واہ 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 آئی کیسی تبدیلی جی اے نقی زمانے میں واہ واہ آئی کیسی تبدیلی اے نقی زمانے میں زندگی کے شیدائی زندگی سے ڈرتے ہیں واہ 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 زندگی واہ کے واہ شیدائی واہ زندگی سے ڈرتے بہت اچھے بہت اچھے واقعی ڈاکٹر نقی اللہ خان نقی صاحب گرم کونڈوی نے بہت ہی خوبصورت انداز میں غزلیں بھی سنائی اور آخر میں اپنے احساسات کی خوبصورت ترجمانی کی جو دور حاضر پر مشتمل رہی فلسطین کی حالت اور
56 मुल्कों की खामोशी, बड़ा अजीब अलमिया। वाकई बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जनाब नकीउल्लाह साहब ने अपने एहसासात की तर्जुमानी की। मैं उनकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। किसी न किसी को तो आवाज़ उठाना है और शायर का ये हक़ है कि दौर हाजिर पर वो आवाज़ उठाए। ये काम किया, मैं आपकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। लेकिन फिर एक मरतबा मैं गुजारिश कर रहा हूँ, हालांकि मुझे करना नहीं चाहिए, शोरा इकराम हत्तल मक़दूर अगर इख्तिसार से काम ले, अगर वो ज़ोर पकड़ रहे हैं तो मैं निज़ामत पे ज़ोर पकड़ गया तो 3 दिन मुशारा चलेगा। मेरी सब्र की भी दाद देनी चाहिए। मैं बहुत सब्र से काम ले रहा हूँ, इसलिए कि आप लोग बखूबी वाकिफ़ हैं कि मैं किस नौइयत की निज़ामत करता हूँ। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि तवील फहरिस्त में मैं अपना फ़न क्यों जताने लग जाऊँ, इसलिए कि मुशारा शोरा की शायरी से चलता है, किसी नाजिम की निज़ामत से नहीं। मैं ये जानता हूँ और हमारी खुशबख्ती है कि हमारे दरमियान बहुत ही खूबसूरत फ़िक्र के शायर मौजूद है। तो आइए बिला ताक़ीर मैं एक ऐसे शायर को आपकी समातों के हवाले करने जा रहा हूँ जो बैक वक्त बेहतरीन शायर भी है, मौल्लिम भी है, हाफिज़ भी है, कारी भी है और साथ ही साथ बहुत ही खूबसूरत नाजिम भी है। मैं जैसे ही दाखिल हुआ, मुलाकात हुई तो मैंने कहा आपके होते हुए मुझे क्यों बुलाया गया, इसलिए कि बहुत अच्छी निज़ामत करने का हुनर भी जानता है, जिसे हम सब वसीउल्लाह बख्तियारी उमरी कड़पवी के नाम से पहचानते हैं। मैं जनाब वसीउल्लाह बख्तियारी साहब से गुजारिश करता हूँ कि तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। घेरा है, छिन गई खुशी अपनी, हम हंसी से डरते हैं। वाह वाह वाह। छिन गई खुशी अपनी, वाह हम हंसी से डरते हैं। वाह वाह वाह। क्या अजब कहानी है जी दास्तां मोहब्बत की, जी। क्या अजब कहानी है दास्तां मोहब्बत की, आशिकों की बस्ती में आशिकी से डरते हैं। वाह वाह वाह। आशिकों की बस्ती में वाह वाह। आशिकी से डरते हैं। वाह वाह वाह। ऐ खुदा रहम कर दे, इन पे तू करम कर दे। बहुत अच्छे। ऐ खुदा रहम कर दे, उन पे तू करम कर दे। इन यतीम बच्चों की बेबसी से डरते हैं। वाह वाह। इन यतीम बच्चों के वाह वाह वाह। बेबसी से डरते हैं। वाह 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 वाह। बन के सब तमाशाई, आहा आजकल पूरी दुनिया के जो शहीशाह जी इरशाद। बन के सब तमाशाई हाथ धर के बैठे हैं। हाय हाय। बन के सब तमाशाई हाथ धर के बैठे हैं। हक परस्त शाहों की खामोशी से डरते हैं। अरे वाह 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 वाह। खामोशी से डरते हैं। वाह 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 वाह। आई कैसी तब्दीली जी। ऐ नखी जमाने में। वाह वाह। आई कैसी तब्दीली ऐ नखी जमाने में, जिंदगी के शैदाई जिंदगी से डरते हैं। वाह वाह वाह। जिंदगी के शैदाई वाह जिंदगी से। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। वाकई डॉक्टर नकीउल्लाह खान नकी साहब गुर्रम कोंडवी ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में गज़लें भी सुनाई और आखिर में अपने एहसासात की खूबसूरत तर्जुमानी की जो दौर हाजिर पर मुश्तमिल रही। फ़िलिस्तीन की हालत और 56 मुल्कों की खामोशी, बड़ा अजीब अलमिया। वाकई बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जनाब नकीउल्लाह साहब ने अपने एहसासात की तर्जुमानी की। मैं उनकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। किसी न किसी को तो आवाज़ उठाना है और शायर का ये हक़ है कि दौर हाजिर पर वो आवाज़ उठाए। ये काम किया, मैं आपकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। लेकिन फिर एक मरतबा मैं गुजारिश कर रहा हूँ, हालांकि मुझे करना नहीं चाहिए, शोरा इकराम हत्तल मक़दूर अगर इख्तिसार से काम ले, अगर वो ज़ोर पकड़ रहे हैं तो मैं निज़ामत पे ज़ोर पकड़ गया तो 3 दिन मुशारा चलेगा। मेरी सब्र की भी दाद देनी चाहिए। मैं बहुत सब्र से काम ले रहा हूँ, इसलिए कि आप लोग बखूबी वाकिफ़ हैं कि मैं किस नौइयत की निज़ामत करता हूँ। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि तवील फहरिस्त में मैं अपना फ़न क्यों जताने लग जाऊँ, इसलिए कि मुशारा शोरा की शायरी से चलता है, किसी नाजिम की निज़ामत से नहीं। मैं ये जानता हूँ और हमारी खुशबख्ती है कि हमारे दरमियान बहुत ही खूबसूरत फ़िक्र के शायर मौजूद है। तो आइए बिला ताक़ीर
میں ایک ایسے شاعر کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں جو بیک وقت بہترین شاعر بھی ہے، معلم بھی ہے، حافظ بھی ہے، قاری بھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بہت ہی خوبصورت ناظم بھی ہے۔ میں جیسے ہی داخل ہوا، ملاقات ہوئی تو میں نے کہا آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کیوں بلایا گیا؟ اس لیے کہ بہت اچھی نظامت کرنے کا ہنر بھی جانتا ہے، جسے ہم سب وسیع اللہ بختیاری عمری کڑپوی کے نام سے پہچانتے ہیں۔ میں جناب وسیع اللہ بختیاری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ صدر علی قدر، ناظم مشاعرہ، شعراء کرام اور محترم سامعین، قبل اس کے کہ میں اپنی غزل کے چند اشعار پیش کروں، تو اس کے لیے میں 2 شعر عرض کر کے پھر اپنی غزل کے چند اشعار سناؤں گا۔ عرض کیا ہے، تعلق کا کرشمہ ہے کہ حسن ربط باہم ہے۔ تعلق کا کرشمہ ہے کہ حسن ربط باہم ہے، وہ ہم سے گرچہ بچھڑے ہیں جڑے معلوم ہوتے ہیں، وہ ہم سے گرچہ بچھڑے ہیں جڑے معلوم ہوتے ہیں۔ یہ دوری ہے ہمیشہ جو حقیقت کے منافی ہے، یہ دوری ہے ہمیشہ جو حقیقت کے منافی ہے، وگرنہ دور سے تو سب بھلے معلوم ہوتے ہیں۔ اور یہ دیکھیے ڈاکٹر نقی اللہ خان صاحب، مجھے اپنے رقیبوں سے شکایت ہے نہ شکوہ ہے، مجھے اپنے رقیبوں سے شکایت ہے نہ شکوہ ہے، مگر مجھ سے رفیقوں کو گلے معلوم ہوتے ہیں۔ بہت اچھے بختیاری صاحب، گلے معلوم ہوتے ہیں، مجھے اپنے رقیبوں سے شکایت ہے نہ شکوہ ہے، مجھے اپنے رقیبوں سے شکایت ہے نہ شکوہ ہے، مگر مجھ سے رفیقوں کو گلے معلوم ہوتے ہیں۔ اور ایک غزل کے چند شعر عرض کیا ہے، کرتے نہیں فساد کی جو کوئی بات ہم، کرتے نہیں فساد کی جو کوئی بات ہم، اپنی زبان کے فتنوں سے پائیں نجات ہم، اپنی زبان کے فتنوں سے پائیں نجات ہم، کرتے نہیں فساد کی جو کوئی بات ہم، اپنی زبان کے فتنوں سے پائیں نجات ہم۔ عرض کیا ہے، اپنے جہاں میں آپ ہی گمگشتہ رہتے ہیں، اپنے جہاں میں آپ ہی گمگشتہ رہتے ہیں، اپنے جہاں میں آپ ہی ہیں ٹوہ میں کسی کی نہ رکھتے ہیں گھات ہم، ہیں ٹوہ میں کسی کی نہ رکھتے ہیں گھات ہم۔ اب یہ سنیں، وہ ہم کلام ہم سے ہو ممکن نہیں مگر، وہ ہم کلام ہم سے ہو ممکن نہیں مگر، تخیل کے جہان میں کرتے ہیں بات ہم، تخیل کے جہان میں کرتے ہیں بات ہم، وہ ہم کلام ہم سے ہو ممکن نہیں مگر، تخیل کے جہان میں کرتے ہیں بات ہم۔ اور یہ شعر دیکھیں، عرض کیا ہے، عالم ہے ایک ہم میں اور ایک عالم کبیر، عالم ہے ایک ہم میں اور ایک عالم کبیر، رکھتے ہیں اپنے آپ میں ایک کائنات ہم، آپ کائنات ہم، افلا تبصرون۔ بہت اچھا شعر ہے، بہت بڑھیا شعر۔ عالم ہے ایک ہم میں، عالم ہے ایک ہم میں اور ایک عالم کبیر، رکھتے ہیں اپنے آپ میں ایک کائنات ہم۔ اور یہ شعر دیکھیں، ارشاد ارشاد، جھکتا نہیں یہ سر کسی خسرے بلند پر، جھکتا نہیں یہ سر کسی خسرے بلند پر، جھکتا کہاں یہ سر کسی کاخے بلند پر، مسند نشین دل ہیں جو مجنوں صفات ہم، مسند نشین دل ہیں مسند، شکریہ، جھکتا نہیں یہ سر
किसी खसरे बुलंद पर वाह, वाह, मसनद नशीने दिल हैं जो मजनू सिफात हम। वाह, वाह, और ये वाह, शेर वाह, देखें, हासिल हुआ है हमको ये इरफान जिंदगी, बहुत हासिल हुआ है हमको ये इरफान जिंदगी, तो हम समझ रहे हैं हयातो ममात हम। वाह, तो हम वाह, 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 हासिल वाह, हुआ वाह। है हमको ये इरफान जिंदगी, वाह। तो हम समझ रहे हैं हयातो ममात हम। और ये शेर देखिए मख्ता है, हर कारे खैर, हर जी। कारे खैर नियत सालेह के साथ हो। वाह। हर कारे खैर नियत सालेह के साथ हो, इसको वसी समझते हैं कारे नजात हम। वाह, वाह, इसको वाह, वाह, नखी- वाह, वाह, इसको नखी समझते वाह, हो वाह, वाह, कारे वाह। नजात तुम, वाह, इसको वाह, वाह, वसी वाह, समझते वाह, वाह, हैं वाह। कारे नजात हम। बहुत वाह बहुत वाह शुक्रिया। वाह वाह, वाकई बहुत ही खूबसूरत कलाम से नवाज रहे थे जनाब वसीउल्लाह बख्तियारी साहब, और इख्तिसार का मतलब सबको समझा गए। मैं उनकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। आइए हज़रात, बिला ताखिर मैं आपकी बेहतरीन समातों के हवाले एक और कड़पा से तशरीफ़ लाए हुए एक बेहतरीन शायर जनाब अनवर हादी साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो आए और अपने कलाम से नवाजें। पुरज़ोर अंदाज में इस्तकबाल करें जनाब अनवर हादी साहब का। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दो शेर और एक मुकम्मल गज़ल। कि इरशाद। ये दो शेर जिंदा दिल जवां दिल सामीन की नज़र करना चाहूँगा। कहा है कि जीना मुहाल है मेरा तन्हा तेरे बगैर, वाह, जीना मुहाल है मेरा तन्हा तेरे बगैर, सच सच बता क्या हाल है तेरा मेरे बगैर, बहुत अच्छा, सच सच बहुत बता अच्छा। क्या हाल है तेरा मेरे बगैर। और कहा है कि ये जानते हुए भी ना आओगे तुम कभी, जी, कहा है कि ये जानते हुए भी ना आओगे तुम कभी, दिल है कि मानता नहीं रास्ता तके बगैर, वाह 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 दिल वाह है वाह कि वाह। मानता नहीं रास्ता तके बगैर। बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया। अच्छे। मुकम्मल गजल का मतलब हाजिर है। मेरे अच्छा। दुश्मन को मेरे जैसा जिगर भी देना, वाह, कहा है कि मेरे दुश्मन को मेरे जैसा जिगर भी देना, दुश्मनों से भी मोहब्बत का हुनर भी देना, बहुत अच्छे। दुश्मनों से भी मोहब्बत का हुनर भी देना। और कहा है कि मीठा लहजा है नजर मीठी है रिश्ता मीठा, अच्छा, मीठा लहजा है वाह। नजर मीठी है रिश्ता मीठा, जायका बदलूं जरा कड़वा समर भी देना, वाह वाह वाह, जायका वाह, बदलूं वाह, जरा कड़वा समर भी देना, वाह। जायका बदलूं जरा कड़वा समर भी देना। और कहा है कि साहिबा की तरह फैला हो हमारे सर पर, बहुत अच्छे, बहुत साहिबा की तरह फैला हो हमारे सर पर, मेरी धरती पे तनावर सा शजर भी देना, वाह वाह, मेरी वाह, धरती वाह, पे वाह, तनावर सा शजर भी देना। वाह वाह वाह, और शेर हुआ के दिल में पोशीदा रहे गम का खजाना मेरा, वाह, दिल में पोशीदा रहे, जी, दिल में पोशीदा रहे गम का खजाना मेरा, वाह। अश्क आंखों से ना टपके वो हुनर भी देना, बहुत अश्क अच्छे, आंखों से बहुत ना अच्छे। टपके, शुक्रिया। वो हुनर भी देना, वाह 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 वाह, दिल में पोशीदा रहे गम का खजाना मेरा, वाह, दिल में पोशीदा रहे गम का खजाना मेरा, अश्क आंखों से ना टपके वो हुनर भी देना, वाह, अश्क आंखों से ना टपके वो हुनर भी देना। और कहा है कि चाहता हूँ कि फलक का भी तमाशा देखूं, वाह, चाहता हूँ कि फलक का तमाशा भी देखूं। देखूं, चाहता हूँ कि फलक का तमाशा भी देखूं, मेरे कदमों को जमी पार सफर भी देना, वाह वाह, मेरे वाह, कदमों वाह, को वाह, जमी वाह। पार सफर भी देना, चाहता हूँ कि फलक का भी तमाशा देखूं, वाह। मेरे कदमों को जमी पार सफर भी देना। बहुत अच्छे, आखिरी शेर है, मुझको देना तो बसारत की तजल्ली देना, बहुत अच्छे, कहा बहुत है अच्छे, कि मुझको देना तो बसारत बसारत की तजल्ली देना, देना। चेहरा पढ़ ले जो नजर ऐसी नजर भी देना, वाह वाह वाह, चेहरा वाह। पढ़ ले जो नजर ऐसी नजर नजर भी देना, देना, वाह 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 वाह, चेहरा मुझको पढ़ ले देना जो तो नजर बसारत ऐसी। की तजल्ली देना, चेहरा पढ़ ले जो नजर ऐसी नजर भी देना। वाह, वाह, वाह। और कहा है कि खौफ तेरा ही गुनाहों से बचाता है मुझके, वाह, खौफ तेरा ही
गुनाहों से बचाता है मुझे, खौफ तेरा ही गुनाहों से बचाता है मुझे, मेरे सीने में खुदाया तेरा डर भी देना, वाह वाह, मेरे सीने में खुदाया तेरा डर भी देना। शुक्रिया। बहुत अच्छे, वाह वाह वाह। चेहरा पढ़ ले जो नजर, ऐसी नजर भी देना। वाकई बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अपनी उम्र के अशार पेश कर रहे थे जनाब अनवर हादी साहब। मैं उनकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला से उन्होंने बहुत कुछ मांगा। मेरी दुआ है कि वो जो कुछ मांगा है अल्लाह ताला उन्हें अता कर दे, ताकि हम अगले मुशायरे में और भी बहुत कुछ उनकी ज़बान से सुन सकें। तो आइए हज़रात, वाकई आज का ये मुशायरा यादगार मुशायरा हो जाएगा, लेकिन एक बात, मोहब्बतें तो मोहब्बतें हैं, मोहब्बतों में यकीन कैसा, मोहब्बतों में गुमान कैसा। मोहब्बतें तो मोहब्बतें हैं, मोहब्बतों में यकीन कैसा, मोहब्बतों में गुमान कैसा, मोहब्बतों में उरूज कैसा, मोहब्बतों में जवाल कैसा, मोहब्बतों में सवाल कैसा, मोहब्बतों में जवाब कैसा। मोहब्बतें तो मोहब्बतें हैं, मोहब्बतों में हिसाब कैसा। आप लोग मोहब्बतों में हिसाब लगाते बैठे नजर आते हैं। आप मोहब्बतों में हिसाब मत लगाइए, इश्क की दुनिया में खो जाइए। इसलिए कि इश्क किसी मखसूस शय से मंसूब नहीं है। कोई अल्लाह से इश्क करता है, कोई बंदों से इश्क करता है, कोई महबूबा से इश्क करता है, कोई और चीज से इश्क करता है, कोई माँ से, कोई बाप से, कोई बहन से, कोई भाई से। हर इंसान अपने अपने तौर पर इश्क करता है। तो इश्क की दुनिया में खो जाइए। मेरा एक दोस्त है, पागल खाने का डॉक्टर है। मैंने उससे एक दिन कहा कि यार कभी पागल खाने का दौरा कराओ, तो उसने कहा यार आ जाना। तो मैं एक दिन चला गया। जैसे ही अंदर वो डॉक्टर मुझे लेके दाखिल हुआ तो सलाखों के पीछे एक औरत कह रही थी, वो आएगा, वो आएगा, वो आएगा। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये क्या है? तो डॉक्टर साहब ने कहा बेचारी बड़ी बदनसीब है, इसका शौहर किसी के इश्क में मुब्तला होकर इसे छोड़ दिया और वो इसके इंतजार में पागल हो गई। मैंने कहा बड़ा जुल्म हुआ है। और थोड़ा आगे बढ़े तो वहां एक लड़की ना इधर की रही, ना उधर की रही, ना इधर की रही, ना उधर की रही। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये कौन है? तो डॉक्टर ने कहा वो पहले वाले के शौहर की माशुका है। मैंने कहा बड़ा अजीब मामला है। फिर और थोड़ा आगे बढ़े तो और सलाखों के पीछे एक मर्द चिल्ला रहा था, औरत पे भरोसा ना करो, औरत पे भरोसा ना करो, औरत पे। मैंने कहा ये कौन है? बोले ये पहले वाली का शौहर है, दूसरे वाली का आशिक है। तो जाहिरी इश्क जो है इंसान को कहां पहुंचा देता है ये बताने की जरूरत नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि अंधा है इश्क, इससे बड़ा क्या सबूत दूं। अंधा है इश्क, इससे बड़ा क्या सबूत दूं। शहजादा जंग करता है आलम पनाह से। शहजादा आलम पनाह से जंग करने के लिए आमादा हो जाता है। ये वो इश्क है। तो आइए आजाद इन बातों का इजहार इसलिए किया कि ताकि आपका जहन बेदार हो सके। तो आइए अब मैं एक ऐसे शायर को आपके समातों के हवाले करने जा रहा हूं जिसका ताल्लुक चेन्नई से है और बहुत ही खूबसूरत फिक्र का मालिक है और बहुत ही अच्छे अंदाज में शेर कहने का हुनर जानता है, जिसे हम सब माहिर मद्रासी के नाम से पहचानते हैं। मैं जनाब माहिर मद्रासी साहब से मुल्तमिस हूं कि वो आए और अपने कलाम से नवाजें। पुरज़ोर अंदाज में इस्तकबाल करें जनाब माहिर मद्रासी साहब। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़िर मुशायरा साहब आपकी तवज्जो और इनायतें चाहूँगा। कलाम से सुनाने से पहले यह खिता उर्दू वालों की नज़र अर्ज़ किया है। नशा उर्दू का जब से तारी है, अच्छा नशा उर्दू का जब से तारी है, सिलसिला शायरी का जारी है, सिलसिला शायरी का जारी है।
خوب ہے یوں تو ہر زباں ماہر مجھ کو اردو زبان پیاری ہے مجھ کو اردو زبان پیاری ہے نوازی شکریہ یہ اور سیدھا چند اشعار ہے برداشت فرما لیں اور دعائیں چاہوں گا پسند آیا تو دعاؤں سے سرفراز فرمائیے آج کیا ہے بہانہ ملتا اگر تم سے گفتگو کرتے بہانہ ملتا اگر تم سے گفتگو کرتے بہانہ ملتا اگر تم سے گفتگو کرتے تمہاری بات تمہارے ہی روبرو کرتے تمہاری بات تمہارے ہی روبرو کرتے یہ شعر خاص طور سے ناظم مشاعرہ کی نظر کروں گا برستا زلف سے پانی تو ہم وضو کرتے برستا زلف سے پانی تو ہم وضو کرتے برستا زلف سے پانی تو ہم وضو کرتے نماز عشق سے پہلے ہی ہاؤ کرتے نماز عشق سے پہلے ہاؤ کرتے یہ شعر بھی دیکھیں غور فرمائیں ہمارا سیاسی ہے کسی کی نظر نہیں ہے ہمارا ظرف ہے اچھا ہمیں نہ للکارو اچھا ہمارا ظرف ہے اچھا ہمیں نہ للکارو ہمارا ظرف ہے اچھا ہمیں نہ للکارو جو آتے تیش میں ہم بھی تو تم سے تو کرتے جو آتے تیش میں ہم بھی تو تم سے تو کرتے لیجئے ایک مکمل غزل کی طرف آ رہا ہوں برداشت فرمانے پلیتے دیکھ کے ڈر لگ رہا ہے مطلب عرض کیا ہے ارشاد میری مزاج میں شامل نوجوانوں کی نظر خاص طور سے جی ارشاد اور آپ تمام کی توجہ چاہوں گا اور تمام کی دعائیں چاہوں گا میری مزاج میں شامل کوئی غرور نہیں اچھا میرے مزاج میں شامل کوئی غرور نہیں میرے مزاج میں شامل کوئی غرور نہیں اور اٹھ جائیں تو اس میں میرا قصور نہیں اور اٹھ جائیں تو اس میں میرا قصور نہیں دیکھیں یہ شعر کیسا کہا ہے دیکھیں وہ آتے جاتے ہیں اکثر میرے خیالوں میں اچھا وہ آتے جاتے ہیں اکثر میرے خیالوں میں وہ آتے جاتے ہیں اکثر میرے خیالوں میں میرے خیال سے رستا یہ ان کو دور نہیں میرے خیال سے رستا یہ ان کو دور نہیں یہ شعر خاص طور سے دیکھیے آپ بھی کسی کو چاہنے والوں کو آپ نظر کر سکتے ہیں تپش ان کی ہی دل یہ میرا دھڑکتا ہے تپش ان کی ہی دل یہ میرا دھڑکتا ہے تپش ان کی ہی دل یہ میرا دھڑکتا ہے کسی بھی لمحہ کبھی بھی وہ مجھ سے دور نہیں کسی بھی لمحہ کبھی بھی وہ مجھ سے دور نہیں یہ شعر خاص طور سے ان نوجوان ارشاد محبوباؤں کی نظر ہے ارشاد مقابل آئینہ رکھو سنور کے پھر دیکھو جی مقابل آئینہ رکھو سنور کے پھر دیکھو مقابل آئینہ رکھو سنور کے پھر دیکھو حسین آپ سے بڑھ کر کوئی بھی حور نہیں حسین آپ سے بڑھ کر کوئی بھی حور نہیں ادائیں شوخیاں اٹ کھیلیاں ہزار سہی ادائیں شوخیاں اٹ کھیلیاں ہزار سہی ادائیں شوخیاں اٹ کھیلیاں ہزار سہی
حسین اس کو نہ کہیے جسے غرور نہیں، واہ حسین اس کو نہ کہیے جسے غرور نہیں۔ لیجئے مفتی کی طرف آ رہا ہوں۔ ارشاد۔ خدا کی دین کی جانب نظر کرو ماہر، واہ خدا کی دین کی جانب نظر کرو ماہر، خدا کی دین کی جانب نظر کرو ماہر، فن حیات پہ حاصل اگر عبور نہیں، واہ واہ فن واہ حیات واہ پہ واہ واہ حاصل۔ واہ نوازی شکریہ۔ واہ واہ واہ، واقعی بہت ہی خوبصورت انداز میں جناب ماہر مدراسی صاحب حسن کا، عشق کا، محبت کا، ہر قسم کا تذکرہ آپ کے سامنے کر رہے تھے۔ میں ان کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آئیے حضرات، اب میں پھر آپ لوگوں کو طنز و مزاح کی طرف لے چلتا ہوں۔ طنز و مزاح کی شاعری کے تعلق سے مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ کیا ہے، لیکن کبھی کبھی میں اکیلے میں یہ ضرور سوچتا ہوں کہ طنز و مزاح کا شاعر اکثر و بیشتر اپنی بیوی کا، بیگم کا تذکرہ کیوں کرتا ہے؟ بہت غور و فکر کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ جو باتیں وہ گھر میں نہیں کر پاتا وہ مشاعرے میں کہتا ہے۔ ہمارے درمیان ایک ایسا شاعر موجود ہے جس کا تعلق طنز و مزاح سے ہے اور حیدرآباد سے جس کا تعلق ہے۔ ہم اس شاعر کو جو ہے لطیف الدین لطیف کے نام سے پہچانتے ہیں۔ میں جناب لطیف الدین لطیف صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور طنز و مزاح کے اشعار پیش کریں۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ کسی زمانے میں میرا ایک دوست تھا رؤوف رحیم حیدرآبادی، یہاں پر آیا تھا۔ اس نے 4 مصرے سنائے تھے کہ دھوکہ دیا ہے میں نے بھی اندھے فقیر کو، دھوکہ دیا ہے میں نے بھی اندھے فقیر کو، کاغذ تھما کے ہاتھ میں پیسے اٹھا لیا، میرا گرو تھا دوستو اندھا فقیر بھی، اس نے تو میرے جیب سے بٹوا اڑا لیا۔ تو طنز و مزاح کی شاعری کا ایک الگ ہی مزاج ہوتا ہے۔ پرزور انداز میں استقبال کریں جناب لطیف الدین لطیف صاحب کا۔ بار بار ناظم مشاعرہ نے کہا کہ شعراء کی داد دیجیے، حوصلہ بڑھائیے۔ انہوں نے کہا کہ ہم مسجد میں کسی جمعے کا خطبہ نہیں بلکہ مشاعرہ گاہ میں مشاعرہ سماعت بے فرمائیں۔ شک بے شک۔ میں چاہتا ہوں کہ آخری نشستوں سے بھی تالیوں کے گڑگڑاہٹ آئے، پرزور انداز میں استقبال کیجئے جناب لطیف الدین لطیف صاحب کا۔ کیونکہ شاعر چاہتا کیا ہے؟ دلربا میری شاعرہ ہونا، دلربا میری شاعرہ ہونا، روز گھر میں مشاعرہ ہونا، ایک شاعر کو اور کیا ہونا، صرف اس کو تو واہ واہ ہونا، صرف اس کو تو واہ واہ ہونا۔ آئیے طنز سے 4 مصروں کے ساتھ اپنی بات شروع کرتا ہوں کہ بیٹھے ہیں آج تخت پہ جو اقتدار کے، بیٹھے ہیں آج تخت پہ جو اقتدار کے، گائے بچا رہے ہیں وہ انسان کو مار کے، گائے بچا رہے ہیں وہ انسان کو مار کے، الو کے پٹھے اتنا بھی کیا جانتے نہیں، جی الو کے پٹھے اتنا بھی کیا جانتے نہیں، بندے ہیں سارے ایک ہی پروردگار کے، واہ واہ بندے ہیں سارے واہ، ایک ہی پروردگار اچھی بات کہی، واہ واہ واہ۔ بندے ہیں سارے ایک ہی گائے پروردگار بچا رہے ہیں وہ انسان کو مار کے، واہ واہ واہ۔ دل بدل کا ماحول چل رہا ہے۔ جی ارشاد 4 مصرے سماعت فرمائیں کہ ارشاد ارشاد۔ نیتا بھی معشوقوں کی طرح دل بدل گئے، اچھا، نیتا بھی معشوقوں کی طرح دل بدل گئے، ان کی بغل سے نکلے تو ان کی بغل گئے، واہ واہ واہ، ان کی بغل سے نکلے تو ان کی ان کی بدل گئے، واہ واہ واہ، نیتا بھی معشوقوں کی طرح دل بدل گئے، واہ واہ واہ، ان کی بغل سے نکلے تو ان کی بغل بدل گئے، گئے، واہ، ان کی بغل سے نکلے تو ان کی بغل گئے، ہم ساری رات وصل کی ہرگز نہ سو سکے، واہ، ہم ساری رات وصل کی ہرگز نہ سو سکے، ان کے برے خراٹوں سے ہم تو دہل گئے، واہ واہ واہ، ان واہ کے واہ، برے خراٹوں سے ہم تو دہل گئے، واہ کنبے کو ہم نے بھوکا کبھی بھی نہیں رکھا، واہ، کنبے کو ہم نے بھوکا کبھی بھی نہیں رکھا، دعوت ہوئی جہاں بھی وہاں میں محل گئے، بہت اچھے، بہت دعوت اچھے، ہوئی جہاں بھی وہاں ہم میں بدل محل گئے، گئے۔ واہ واہ واہ، آئیے سامعین محترم 4 مصرے جی کہ ارشاد۔ ہم کو اٹھتے ہی ناشتہ ہونا، واہ، ہم کو اٹھتے ہی ناشتہ ہونا، ناشتہ ہونا، ہونا، گردہ پایا زباں سرا ہونا، واہ واہ واہ، ہم کو اٹھتے ہی ناشتہ کیا کیا ہونا، خواہشات ہے وہی، واہ گردہ پایا زباں سرا ہونا، واہ،
आजकल के दीवाने पोटों को, क्या आजकल के दीवाने पोटों को इडली डोसा या पास्ता होना, वाह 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 वाह, इडली डोसा या पास्ता होना, इडली डोसा या पास्ता होना। चार मिसरे जी इरशाद। सर पे वो मार मार के टकला करी मुझे, अच्छा, सर पे वो मार मार के टकला करी मुझे, चिपका के मेरी नाक भी नकटा करी मुझे, अच्छा, चिपका के मेरी नाक भी नकटा करी मुझे। अब क्या बताऊं आपको क्या क्या करी मुझे, वाह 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 वाह, अब क्या बताऊं आपको क्या क्या करी मुझे। वाह। उसकी ही कान भैरी ने भैरा करी मुझे, वाह वाह वाह, उसकी ही कान भैरी ने भैरा करी मुझे, उसकी ही कान भैरी ने भैरा करी मुझे। चार मिसरे ऐसी मिले या वैसी मिले कैसी भी मिले, अच्छा, ऐसी मिले या वैसी मिले कैसी भी कैसी भी मिले, जोड़े की रकम तगड़ी मिले मारुति मिले, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, जोड़े की रकम तगड़ी मिले मारुति मिले। ससुरे की तरफ से मोबाइल फोन सैमसंग, जी ससुरे की तरफ से मोबाइल फोन सैमसंग, और सास की सलामी में राडो घड़ी मिले, वाह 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 और वाह, सास की वाह, सलामी वाह, में राडो घड़ी मिले। अल्लाह और आपकी साथ तमन्ना की पूरी सलामी। करे, आपकी मुरादें भरा जाए, हम आमीन। दुआ कर सकते हैं। चार मिसरे ये इरशाद, सोच इरशाद। करके मैंने की थी 4 शादियां, अच्छा, 4 ये- शादियां, ये सोच करके मैंने की थी 4 शादियां। अरे वाह मारेंगी दो तो बचाएंगी बीवियां, वाह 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 वाह, ये सोच करके मैंने की थी 4 शादियां। अच्छा, मारेंगी दो तो बचाएंगी बीवियां, लेकिन प्लान मेरा तो चौपट ही हो गया। 2 मारती है लाता तो 2 देती गालियां। वाह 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 वाह, ये वाह, सोच वाह, करके ये मुकद्दर मैंने की बात है। 4 शादियां, वाह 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 वाह, मारेंगी दो तो बचाएंगी बीवियां, लेकिन प्लान मेरा तो चौपट ही हो गया। 2 मारती है लाता तो 2 देती गालियां, वाह वाह 2 वाह, मारती है लाता तो 2 देती गालियां, 2 मारती है लाता तो 2 देती कहीं। ये 4 मिसरे। जो बूढ़ा है जवां वो फिर दोबारा हो नहीं सकता, आहा, आहा, जो बूढ़ा है जवां वो फिर दोबारा हो नहीं सकता, और आलू भी कभी आलू बुखारा हो नहीं सकता, वाह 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 वाह, और आलू भी कभी आलू बुखारा हो नहीं सकता। कुंवारा हो तो सकता है कभी शादीशुदा, लेकिन अच्छा, जो है शादीशुदा वो फिर कुंवारा हो नहीं सकता। वाह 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 वाह, जो यही है तो कमाल है। वाह शादीशुदा वाह वो वाह, फिर कुंवारा हो नहीं सकता। हो नहीं सकता, हाँ हाँ हाँ, जो है शादीशुदा वो फिर कुंवारा हो नहीं सकता। क्या अफसोस की बात है भाई, वाह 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 वाह। सामने मोहतरम अहले इल्म दानिश की ये महफिल है, उर्दू का मुशायरा हो रहा है। एक शेर मैं सुनाना चाहता हूँ, लेकिन उससे इरशाद। पहले एक मतला एक शेर समाप्त फरमाइए। ये इरशाद, शिद्दत धूप से जब उनको पसीना निकला, अच्छा, शिद्दत धूप से जब उनको पसीना निकला, निकला मेकअप तो लगा जैसे गिलावा निकला, निकला मेकअप तो लगा जैसे गिलावा निकला, वाह गिलावा वाह, निकला। अच्छा है जी, गिलावा, वाह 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 वाह, फट पैजामा था लुंगी भी पुरानी उसकी, वाह, फट पैजामा था लुंगी भी पुरानी उसकी, इसलिए पहन के बेगम का शरारा, अरे वाह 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 वाह, इसलिए पहन के बेगम का शरारा निकला, वाह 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 निकला। वाह वाह, ये शेर सुनाना चाह रहा था आप सबके जी इरशाद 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 इसलिए लतीफ साहब, पहन के बेगम का शरारा निकला, वाह, खोल के बैठा हूँ उर्दू की किताबों की दुकान, अच्छा, खोल के बैठा हूँ उर्दू की किताबों की दुकान। हाय मलगी का भी मेरी ना
किराया निकला। वाह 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 वाह, हाय मलगी कभी दौरे हाजिर का अलमिया है। वाह वाह वाह, किराया वाह, निकला। बहुत शुक्रिया। अच्छा है। आखिर में गजल के चंद शेर। जी इरशाद। जब पसीने में नहा लेती है झगड़ा करके, अच्छा, मैंने कहा था इब्तिदा में। जब वाह वाह पसीने में नहा लेती है झगड़ा करके, लड़ने फिर आती है मेकअप वो दोबारा करके। अरे वाह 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 वाह, लड़ने फिर आती है मेकअप वो दोबारा करके, वाह वाह, खुद को नजरों में तेरी रखा हूँ ऊंचा करके। अच्छा है। खुद को नजरों में तेरी रखा हूँ ऊंचा करके, कभी बर्तन कभी झाड़ू कभी पोछा करके। वाह वाह वाह, कभी बर्तन कभी झाड़ू कभी पोछा करके, कभी बर्तन कभी झाड़ू कभी पोछा करके। वाह वाह, जिसको रखा था सदा आंख का तारा करके। अच्छा, जिसको रखा था सदा आंख का तारा करके, फोड़कर आंख मेरी छोड़ा है कंडा करके। वाह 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 वाह, फोड़कर आंख मेरी छोड़ा है कंडा करके। वाह वाह वाह, बैठ जाता है गला उसका पुकारा करके। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। बैठ जाता है गला उसका पुकारा करके, जी, फिर से हो जाती है तैयार गरारा करके। वाह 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 वाह, फिर से हो जाती है तैयार गरारा करके। ये शेर के डिश व बिरयानी की करते तो हैं आगे मेरे। वाह, डिश व बिरयानी की करते तो हैं आगे मेरे, खींच कर बोटियां पल भर में बगारा करके। वाह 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 वाह, खींच कर बोटियां पल भर में बगारा करके, खींच कर बोटियां पल भर में बगारा करके। मुफलिसी में भी नहीं रुकता कोई काम लतीफ। वाह, मुफलिसी में भी नहीं रुकता कोई काम लतीफ। छठी छिल्ला भी वो कर लेता है चंदा करके। वाह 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 वाह, छिल्ला भी वो कर लेता है चंदा करके। वाह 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 वाह, वाकई लतीफ़ुद्दीन लतीफ़ साहब ने लतीफ़ अंदाज में अपनी फ़िक्र का नतीजा आपकी समातों के हवाले किया। ये हमारी खुशबख्ती है कि आज के इस अज़ीमुश्शान मुशायरे में जो अब्दुल हकीम कॉलेज के ऑडिटोरियम में मुनक़्क़िद हुआ है, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, एक्टर ज़िक्र गालिब जनाब ज़फ़र मुहीउद्दीन साहब तशरीफ़ लाए हैं। इन्होंने कई ड्रामे पेश किए जिसमें ज़िक्र गालिब और टीपू सुल्तान बहुत मशहूर हुए। ये हमारी खुशबख्ती है कि वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ सामने तशरीफ़ ले आए, जरा आप पुरज़ोर अंदाज में जनाब ज़फ़र मुहीउद्दीन साहब का इस्तकबाल करें। वाकई बहुत बड़ी शख्सियत, बस मोहब्बत के साथ हमारे साथ यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, हम उनका इस्तकबाल करते हैं। तो यकीनन लतीफ़ुद्दीन लतीफ़ साहब ने बहुत ही खूबसूरत कलाम से नवाजा और कहा, 4 बीवियों का भी तस्करा किया, दूसरी बीवी की तमन्ना भी की। पता नहीं एक बीवी को संभाल नहीं पाते, 4-4 की तमन्ना क्यों करते हैं, बड़ा अजीब सा महसूस होता है। हमारे एक उस्ताद थे, 70 साल की उम्र में उनकी बीवी का इंतकाल हो गया। दर्स व तदरीस के पेशे से मुंसलिक थे। मुझे बुला के कहने लगे, शफीक मैं अकेला हो गया हूँ। मैंने कहा हज़रत ये तो होना ही था। तो बोले नहीं मेरी शादी करा दो। मैंने कहा इस उम्र में शादी करेंगे? तो उन्होंने कहा नहीं कहीं भी करा दो। मैंने कहा कैसी चाहिए? तो कहने लगे कि बेवा हो, खूबसूरत हो और कोई टीचर हो, माहाना 20-25 हज़ार 50 हज़ार तनख्वाह हो। मैंने कहा हज़रत अगर कोई ऐसी है तो मैं खुद कर लूँगा, आपको क्यों कराऊँगा। बात शादी के अगर शादी रचाई जाएगी, बात शादी के अगर शादी रचाई जाएगी, रोज तेरी पीठ पर मेहंदी लगाई जाएगी। एक ही पर सब्र कर ले वरना ओ नौशाह दिल, मरने से पहले तेरी अर्थी उठाई जाएगी। ये तमन्नाएं बड़ी अजीब व गरीब तमन्नाएं होती हैं। लतीफ़ साहब को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। वाकई बहुत खूबसूरत अंदाज में तंजिया लहजे के साथ उन्होंने मिजाह के अशार पेश किया। ये हज़रत इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं एक ऐसे शायर को दावत सुखन देने जा रहा हूँ जो मौलाना है। अब मौलाना शायरी करते हैं तो किस अंदाज की करते हैं मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है।
ان کے اشعار خود اس بات کا اظہار کر دیں گے. آپ کے ہمارے جانے پہچانے مولانا جناب شاکر احسن ویلوری صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. پرزور انداز میں استقبال کریں جناب شاکر احسن ویلوری صاحب کا.